खान साहब के अहकामात है कि आतिफ, शाहराम और असद कैसर को एमपी का टिकट नहीं देना। मैं तो खुला आदमी खुल के बात करता हूँ। मुझे पैगाम भी आया कि ये साजिशी हैं। चलिए मेरे साथ आपका इख्तिलाफ है, लेकिन अगर आप असद कैसर साहब, शाहराम साहब, तैमूर जगड़ा, उनके बारे में भी अच्छी चीजें आती हैं तो अच्छी बात नहीं है। मुझे इस पे अफसोस है कि पार्टी डिसिप्लिन जो है उसको फॉलो क्यों नहीं किया गया। जो लोग गए हैं मैं उनसे नाला हूँ। ये किस किस्म का पार्टी का नज़म था, हम इस पे एक्शन लेंगे। मुलाकात में जो कंट्रोवर्सी क्रिएट की है राय साहब ने अपनी कमेंट से, ये मेरा ख्याल है जायज नहीं है। मुझे अफसोस हुआ। कोई पॉलिटिकल स्कोरिंग ना करे, चीप पॉपुलरिटी ना ले कोई बंदा। 5 लोग दंदनाते हुए अंदर चले गए, ये गलत था। गलत एक रिवायत है, हर बंदा आके ये बोल दे मुझे बुलाया था, कोई ये रिवायत नहीं है। और मैं चेयरमैन हूँ, पूरी पार्टी मुझे वजाहत देगी, मैं किसी को वजाहत। I'm the one and the only one who is actually answerable to खान। मेरे दस्तखतों से टिकट मिलते हैं, खान के बाद मेरा ऑर्डर चलता है। इस रफ्तार से सलमान अकरम राजा साहब एक्शन ले रहे हैं, अनकरीब मुझे नजर आ रहा है कि वो इमरान खान के खिलाफ भी एक्शन लेगा। क्लासरा साहब, ये जो एक वीडियो मैंने आपने दिखाई उसमें काफी सारे गुफ्तगू थी, जिसमें से छोटे छोटे क्लिप्स, ये क्या इंप्रेशन देता है तहरीक इंसाफ के माइंडसेट के हवाले से? ये मैं भी सुन रहा था, पहले भी हम ये सुनते रहते हैं सारी चीजें। एक लफ्ज जो मेरे जहन में कोई मुहावरा के हैं या उसको ईडियम के हैं, वटेवर, वो कहते हो तो थिएटर ऑफ द अपसर्ड। तो अब उसी तरह का ये थिएटर ऑफ द अपसर्ड लग रहा था। इतने टॉप पार्टी के लीडर, इतने बड़े बड़े लोग जो नाम आपने दिखाए हैं, तो वो जिस तरीके से एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं, और कौन लड़ रहे हैं? पार्टी का चेयरमैन जो इस वक्त गौहर साहब हैं, और सेक्रेटरी जनरल जो है इस वक्त ये सलमान अकरम राजा साहब, वो भी अगर एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं, और आपने बाकियों की भी गुफ्तगू सुन ली, कोई किसी को उसमें अकाउंटेबल नहीं है, तो फिर इस पार्टी का जो फ्यूचर है, या इस पार्टी से उम्मीदें हैं बहुत सारे लोगों को, स्पेशली यूथ की, लोग उन्हें जाने दिए हैं इस पार्टी के लिए। ये मतलब है वन ऑफ दोज पार्टीज जिन्होंने जाने दिए हैं, जेलों में है। अभी आपके बहुत सारे वर्कर जो हैं मिलिट्री ट्रायल फेस कर रहे हैं, बहुत सारे जेलों में पड़े हुए हैं। ये आपकी सीरियसनेस है, ये आपकी मतलब पार्टी चल रही है, और इस चीज पर लड़ेंगे खान से कौन मिलेगा या नहीं मिलेगा, भाई ये फैसला तो इमरान खान ने करना है ना, अंदर से नाम तो खान साहब ने देने हैं ना। और मैं हैरान इस बात पे हुआ कि अब जब अली जफर साहब गए, इज वन ऑफ द सेन वॉइसेस और सीनियर लॉयर हैं, तो उनके बारे में जिस तरह से स्टेटमेंट सामने आई कि दंदनाते हुए लोग अंदर चले जाते हैं, जाना नहीं चाहिए था, तो ये मेरा ख्याल है ये सलमान अकरम राजा साहब, नो ऑफेंसेस टू हिम, इज अ गुड मैन, पढ़े लिखे समझदार बंदे हैं, लेकिन वो अपने आप को कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, या रूस की जो इतनी रशियंस की हम देखते थे, पोलिट ब्यूरो का जो मतलब है उसको सेक्रेटरी जनरल होते थे, उन्होंने वो सब में लिया कि मैं शायद इसी तरह का गोरबाचोव, ही यूज्ड टू बी द सेक्रेटरी जनरल, और इसी तरीके से वहां पे पावरफुल होते थे सेक्रेटरीज, उनकी ग्रिप होती थी। चाइना में भी देख लें या अदर उसमें, उन्होंने क्योंकि पढ़ा हुआ है, लिटरेचर थोड़ा सा देखा भी हो, तो उनके जहन में वही है कि मैं पार्टी का वही सेक्रेटरी जनरल हूं, मैंने असल्ट करने और मैंने खुद को इस पार्टी को मेरी मर्जी के मुताबिक चलना चाहिए। तो गौर साहब कहते हैं टिकटें मैं जारी करता हूं, भाई साहब आप कौन होते हैं? ये अगर हालात हो चुके हैं तो वन हैज टू क्विट। अब इसमें से देखना यह है कि इसमें से कौन क्विट करता है, या सलमान अकरम राजा साहब को इस्तीफा देना चाहिए, या उसके बाद ये बैरिस्टर गौहर साहब उनकी नहीं चल रही, उनको इस्तीफा देना चाहिए। और इसके साथ लास्टली जो मैं समझता हूं, खान साहब जो हैं वो पार्टी के मतलब उनके लिए मुश्किलात हैं। जब से वकील आए हैं, वकील अपने साथ बार के प्रोटेक्ट्स भी लाए हैं, अपने साथ दुश्मनियां भी लाए हैं। अच्छा, उनकी इतनी अफिलिएशन इमरान खान साहब के साथ भी नहीं है, पार्टी के साथ भी नहीं है, टोटली न्यू कमर है, साल 2 साल उनको हैं, लेकिन उसमें हुए जो इनके अपने पार्टी के पॉलिटिशियन थे खान साहब की पार्टी के, वो तो कोई नहीं है, या वो जेल में है, या गिरफ्तार हैं, या छोड़ गए, या भाग गए, या बेचारे उसमें अंडरग्राउंड हैं, या आपको नजर नहीं आता। तमाम का तमाम जो क्राउड है इस वक्त खान साहब के गिर्द, या पार्टी को जिन्होंने हाईजैक किया, दूसरे लफ्जों में जो उनके ओरिजिनल वर्कर कहते हैं, वो तो सारे वकील हैं। अब इन वकीलों की बार की ये पॉलिटिक्स भी है, और बार में एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ते। मैं आपको नाम लेना शुरू करता हूं, मतलब हामिद खान साहब हैं, लतीफ खोसा साहब हैं, शोएब शहीन साहब हैं, फिर उस बैरिस्टर ये गौहर साहब हो गए, अली जफर साहब हो गए, फिर शेर अफजल मरवत हो, नेम आप नाम लेते जाएं तो आपको लगेगा कि ये वो लोग हैं। बाबर रवान साहब हैं, वो बड़ा नाम है। अब इन तमाम लोगों की आपस में नहीं बनती, उनकी एक स्पिरिचुअल वैल्यू भी है, डेफिनेटली उनकी अब आपस में नहीं बनती। अब ये खान साहब पे था लास्टली कि खान साहब अगर पार्टी को चलाना चाहते हैं तो उसका एक ही हल था, जो मैं ये लड़ाई जितनी भी हो रही है, खान साहब मस्ट टेक द हिट एंड ब्लेम एज वेल। आपने क्या किया, बैरिस्टर गौहर साहब को और उनको चेयरमैन और उनको सेक्रेटरी जनरल की अच्छा किया, आपने अच्छे लोग हैं, दोनों पढ़े लिखे हैं। फिर उसके बाद हर बंदे से आपने मिलना शुरू कर दिया, और हर बंदा बहर आके निकलते। खान साहब ने मुझे ये बताया, आपने अपने चेयरमैन और सेक्रेटरी की जो पोजीशन थी उनको न्यूट्रलाइज कर दिया कि सारी गुफ्तगू आप करते हैं वहां से बैठ के, आपको इन दोनों के जरिए पार्टी चलानी चाहिए थी। आपने 400 बंदा अपने साथ रख लिया, कोई तर्जमान है, कोई आपका कुछ है, तो उसके बाद ये मैच तो मचना था, जितना दंगा लगा हुआ, परेशानी कैसी।
ساتھ ساتھ مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کی نظر میں ایک تو یہ ہائی جیک والا جو ٹرم یوز کریں آپ کو لگتا ہے ایسا ہے، اور اس کے اندر میرا مفروضہ یہ ہے کہ کیا یہ وقت کی ضرورت ہے کہ سنس ہی از ان جیل تو ان کو یہ چیز سوٹ کرتی ہے کہ ایسے لوگ رہیں جو کہ قانون سے شغف بھی رکھتے ہیں اور اس کی نالج بھی رکھتے ہیں، تو وہ اگر قریب ہوں گے تو شاید ان کو فیسیلیٹیٹ بہتر طور پر کر پائیں. اور دوسرا یہ جو بیانات ہیں جس طرح کے کیا یہ ان کی اس وقت جگہ بنتی ہے، اور یہ ان کا امپیکٹ جو لوگوں پر ہے، جو لوگ پی ٹی آئی کو فالو کرتے ہیں ان پر کیا ہوتا ہے اگر وہ پارٹی کو اس طریقے سے تتر بتر ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں؟ بہت شکریہ اشفاق صاحب. میں گزارش کروں کہ ہائی جیک تو شاید کیونکہ ہائی جیک کے ٹرم کے اندر تو ایک زبردستی کا ایلیمنٹ شامل ہے، تو ہائی جیک کی ٹرم تو میں اس وجہ سے میرا خیال ہے نہیں استعمال کرنا چاہوں گا کہ یہ ایسے لوگ نہیں ہیں ان کی کارکردگی کے اوپر جو وکلا حضرات اس وقت پی ٹی آئی کی لیڈرشپ پوزیشنز پہ ہیں، ان کی کارکردگی پہ ہم سب بہت سے سوالات اٹھا سکتے ہیں. آئی ایم شیور کہ جو پی ٹی آئی کا ورکر جو عمران خان صاحب کے ساتھ اپنے آپ کو کنیکٹڈ فیل کرتا ہے، وہ تو مزید شاید اپنی پارٹی سے نالا ہوں گے، دیگر انڈیپینڈنٹ لوگوں سے زیادہ پارٹی کے اپنے لوگ اس لیڈرشپ سے نالا ہوں گے. تو ہم ان کے وہ کر کیا رہے ہیں، کتنے تضادات ہیں، اس کو تو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے اور اس پہ بہت سی تنقید ہونی چاہیے. لیکن یہ کہنا میرا خیال ہے غیر مناسب ہوگا کہ انہوں نے ہائی جیک کیا، اس وجہ سے کہ یہ لیڈرشپ کوئی زبردستی دوسروں کو باہر نکال کے نہیں آئی. جتنے لوگ لیڈرشپ کے اندر نیچرلی ہونے تھے، جیسے ابھی کلاسرا صاحب نے کہا کہ یا وہ جیلوں میں ہیں یا ان کو بھگا دیا گیا یا وہ انڈر گراؤنڈ ہیں یا اب بعد میں کہہ رہے ہیں کہ ہم سے زبردستی پارٹی چھڑوائی گئی، ہم نے تو نہیں ہمارا تو اصل میں کوئی اور انٹینشن تھی، ہم ڈر گئے، دیگر لوگوں نے کہا. تو ایسی سچویشن کے اندر میرا نہیں خیال کہ آپ ان کو پراپرلی بلیم کر سکتے ہیں کہ یہ لوگ انہوں نے باقی اچھی لیڈرشپ کو باہر نکال دیا اور اب آ کے لیکن ساتھ میں نے ایک اور چیز بھی یوز کی تھی کہ وقت کی ضرورت یا نظریہ ضرورت کے تحت یہ سوٹ کرتے ہیں اس وقت بیکاز دے آر فرام دا لا آف فریٹرنیٹی. میرا خیال ہے ستی صاحب سوری ہمیں اس میں سوٹ کرنا اتنا ریلیونٹ نہیں ہے اس وقت. بیسیکلی پی ٹی آئی کے لیے سوال یہ ہے کہ وہ کون سے لوگ ہوں گے جو کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی بھی کرتے رہیں، یعنی کہ پارٹی کے عہدیداران بھی ہوں اور کل پرسوں کے اندر گرفتار بھی نہ ہوں. اور میرے خیال میں وکلا حضرات عدالتوں کے ایک پرٹیکولر پریشر کی وجہ سے، بار کے ایک پرٹیکولر پریشر کی وجہ سے وکلا حضرات شاید سب سے زیادہ اس معیار پہ کوالیفائی کرتے ہیں کہ جو پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرتے بھی رہیں گے اور اتنی آسانی سے شاید گرفتار کرنا بھی اس طرح شاید ممکن نہ ہو. ویسے تو کرنے کو کیا جا سکتا ہے. لیکن میں آپ کے دوسرے سوال کے بارے میں گزارش کروں کہ ہمیں اس بات کو دیکھنا چاہیے. یہ بات درست ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر کچھ ٹوٹ پھوٹ نظر آ رہی ہے، لیکن یہ میٹر پاکستان کی نیشنل پالیٹکس میں میری بصد احترام زیادہ تب میٹر کرتی اگر وہ لوگ، وہ جو بھی 60 70 80 90% جتنے بھی لوگ پی ٹی آئی کے ساتھ اس ملک کے اندر یا عمران خان صاحب کے ساتھ اس ملک کے اندر کچھ ہمدردی رکھتے ہیں یا ان کے ساتھ وابستگی رکھتے ہیں، اگر وہ تمام لوگ سلمان اکرم راجہ صاحب کی وجہ سے یا گوہر صاحب کی وجہ سے یا شیخ وقاص صاحب کی وجہ سے اس ریلیشن شپ میں عمران خان کے ساتھ، تو پھر تو بہت سا نقصان پہنچے گا اور پارٹی تتر بتر ہو جائے گی اور کل کو اکٹھی کرنی بھی مشکل ہوگی. لیکن اگر یہ ریلیشن شپ لوگوں کا، پی ٹی آئی کے فالوئرز کا عمران خان صاحب کے ساتھ ہے، تو میں اس میں دو کنکلوژنز آپ کے سامنے ڈرا کرنا چاہتا ہوں. ایک یہ کہ پارٹی کی دیگر لیڈرشپ کے لڑنے سے عمران خان صاحب والا کنیکشن میرا نہیں خیال کہ وہ ویک ہو رہا ہے، میرا نہیں خیال کہ وہ ٹوٹ رہا ہے، میرے خیال میں اس میں روز بروز شدت آ رہی ہے، کمی نہیں آ رہی. اچھا. اور دوسری بات کہ اگر آپ یہ بھی اسٹیبلش کر لیں کہ چلیں کسی طریقے سے کچھ لوگ جو پی ٹی آئی کے ساتھ تھے وہ اب اس کی انٹرنل پالیٹکس دیکھ کے، لڑائی دیکھ کے تو پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں ہیں، تو یہ تو کوئی شخص نہیں ہے ایسا پاکستان میں جو کہے کہ کیونکہ سلمان اکرم راجہ صاحب اور گوہر صاحب لڑ پڑے ہیں تو میں پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں ہوں، میں نون لیگ کے ساتھ ہوں یا آج سے میں بلاول کو فالو کروں گا.